औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, मेरा आज का मौजू बड़ा हसास है। मैं बिल्कुल आगाज़ में आपसे एक अर्ज़ करूँगा, आपसे एक दरख्वास्त है कि मेरी बात पूरी तरह सुनिएगा। मेरे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे, इसको लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। व्यूअर्स, कोरोना वायरस ने आज पूरी दुनिया को मुतासर किया है। दुनिया के तमाम बर-ए-आज़म, एशिया, यूरोप, अफ्रीका, शुमाली अमेरिका, जनूबी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, हर एक जगह पे इस वायरस ने पंजे गाड़े हुए हैं। और ये वबाएँ, ये आजमाइशें, ये परेशानियाँ, ये तकलीफ़ें इंसानी ज़िंदगी का लाज़मा है। कभी तारीख़ में कोई ऐसा दौर नहीं गुज़रा होगा जब उस दौर में रहने वालों पर कोई आजमाइश ना आई हो, कोई परेशानी ना आई हो। लेकिन एक बात काबिल गौर है कि इसके अंदर जहां हर शोबा मुतासर हुआ है और हर एक शोबे की अपनी अहमियत है, अपनी अफादियत है, अपना मुकाम और मर्तबा है, लेकिन उन तमाम शोबे के अंदर तालीम का शोबा मुनफरिद है। हम ये कहते रहे हैं, ये सुनते रहे हैं। तालीम के शोबे के हवाले से हम ये बात करते रहे हैं कि वालिदैन बच्चे को आसमान से ज़मीन पे लाते हैं और मुअल्लिम जो है, उस्ताद, बच्चे को ज़मीन से उठाता है, आसमान पे लेके चले जाता है। लेकिन रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, इस वक्त सूरत हाल क्या है? हमारे तीरों का रुख, हमारी बातों में तान और तशनी का रुख और सारी की सारी तजलील हमने इस शोबा तालीम को दे दी है। हमने इसको अपने निशाने पर रखा हुआ है। और ये बात काबिल गौर है कि अगर हमने आज, हम जिस मुकाम पर आज मौजूद हैं, इस शोबे की वजह से है, तालीम और ताल्लुम की वजह से है, किसी मुअल्लिम की वजह से है। लेकिन आज बदकिस्मती है, हम इस बात को भूल गए हुए हैं। और ये बात तो हमने पढ़ी है, किताबों में पढ़ी है, आपने भी यकीनन सुना है। हम ये अक्सर ये स्कूलों के बाहर लिखा हमें मिला है कि एक मुक़द्दस फ़र्ज़ की तकमील होती है यहाँ, किस्मत नौए बशर तब्दील होती है यहाँ, एक मुक़द्दस फ़र्ज़ की तकमील होती है यहाँ। तालीमी इदारा वो है जहाँ पे किस्मत नौए बशर तब्दील होती है। तालीमी इदारा वो है जहाँ पे मुक़द्दस फ़र्ज़ की तकमील होती है। लेकिन आज बदकिस्मती से हमने उसको दुकान से मिला दिया है। आज बदकिस्मती से हमने उसको ग्वाले से मिला दिया है। आज बदकिस्मती से हमने उसको इंडस्ट्री से मिला दिया है। खुदारा इस बात की अहमियत को समझ लें कि तालीम का शोबा ना तो उस तरह कारोबारी शोबा है जिस तरह इंडस्ट्री का शोबा है, ना उस तरह है जिस तरह दुकानदारी है, ना उस तरह है जिस तरह तजारत है। ये शोबा बिल्कुल मुनफरिद है, मुनफरिद रहना चाहिए और इसकी अफादियत रहनी चाहिए, इसका मुकाम और मर्तबा अलग रहना चाहिए। और फिर रिस्पेक्टेड, इस शोबे के अंदर जो मरकज़ी किरदार होता है वो उस्ताद का होता है, वो मुअल्लिम का होता है। और हमारी सारी तोपों का रुख इस वक्त इस शोबे की तरफ है और मुअल्लिम की तरफ है। आप में से कोई फ़र्द ऐसा मुझे बता दे कि वो दुकान पे जाए, मेरे घर का सौदा आता है, महाना 5,000 रुपये के अंदर मैं घर का सामान ला रहा हूँ। मैंने दुकान पे जाके नहीं कहा कि मुझे डिस्काउंट दे, बल्कि क्या हुआ, आज ही मैं सौदा लाया हूँ और उसमें मैंने देखा है कि पिछले महीने जो मिर्च आई थी और इस महीने उस रेट में फ़र्क है, मैंने अदा किया है। दूध का बिल उसी तरह अदा हो रहा है, बिजली का बिल उसी तरह अदा हो रहा है, गैस का बिल उसी तरह अदा हो रहा है। लेकिन बदकिस्मती है कि ये सारे अगर अखराजात मिलाएं तो ये शायद 10 से 12 हज़ार एक आम घर का बनता है। और हमारे मुल्क के अंदर इस वक्त 90% ऐसे स्कूल्स हैं जहाँ पर बच्चे की फ़ीस, एक बच्चे की फ़ीस हम अदा करते हैं 1000 से 1500 रुपये तक, और हम वहाँ पे मुतालबा कर रहे हैं कि हमें यहाँ पे डिस्काउंट दिया जाए।
میں نے پہلے عرض کی تھی کہ ہم نے اس شعبے کو ملا دیا، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ دکان کا سارا خرچہ ادا کر رہے ہیں، اضافی ادا کر رہے ہیں، وہاں پہ مہنگائی کے باوجود پوری کی پوری قیمت ادا کر رہے ہیں، لیکن جہاں پہ ہمارے بچے کا مستقبل سنورنا تھا، جہاں ہمارے بچے کی قسمت تبدیل ہونی تھی، جہاں ہمارے بچے نے معاشرے کا ایک باعزت شہری بننا تھا، وہاں پہ ہم نے بالکل اس کو یکسر نظر انداز کر دیا ہے اور ہم نے اس کو ملا دیا۔ ہم کہتے ہیں نہیں جی نہیں، یہ بھی تجارت ہے۔ پھر دوسری بات ہے، اور یہ بات بھی قابل غور ہے، کہ سابقہ قوموں میں جو کمی تھی وہ یہی رہی کہ جو ان کو سمجھانے والا آیا، جو ان کو بتانے والا آیا، جو ان کو تعلیم دینے والا آیا، انہوں نے اس کو نظر انداز کیا، اللہ رب العالمین نے ان کے اوپر عذاب نازل کر دیا۔ آج جو معاشرے ترقی کر رہے ہیں، وہاں پہ اگر آپ اس کو ایک مرکزی نقطے کے اوپر لے کے آئیں گے تو ایک وہ یہی ملے گا کہ وہاں پہ استاد کی قدر ہے، وہاں پہ استاد کی عزت ہے۔ اور جو معاشرے ترقی نہیں کر رہے، جو ملک ترقی نہیں کر رہے، جو قومیں ترقی نہیں کر رہی، اس کی وجہ اگر ہمیں ملے گی تو ایک ہی ملے گی کہ وہاں پہ استاد کی عزت نہیں ہے، اور معلم کی حیثیت ختم ہو جاتی ہے اگر کوئی اسکول کا وجود نہ ہو، کوئی کسی مدرسے کا وجود نہ ہو۔ تو اس لیے میری آپ سے درخواست ہے کہ بچے کو پڑھانا چاہتے ہیں پڑھائیں، نہیں پڑھانا چاہتے نہ پڑھائیں، یہ الگ بات ہے، لیکن خدا را تعلیمی ادارے کو اپنی تان و تشنیع کا ذریعہ نہ بنائیں۔ یہ تعلیمی ادارہ ایک مقدس مقام ہے، وہ تعلیمی ادارہ مدرسے کی صورت میں ہو، وہ اسکول کی صورت میں ہو، وہ دینی تعلیم کی صورت میں ہو، وہ عصری تعلیم کی صورت میں ہو، دونوں حیثیتوں میں اس کا مقام اور مرتبہ ہے، دونوں حیثیتوں میں وہ معاشرے کا منفرد مقام ہوتا ہے۔ اور جو اسلام کی جو پہلی درسگاہ تھی اسے صفہ کے نام سے بولتے ہیں، آج بھی اس کا مقام عزت و اس کا نام جو ہے عزت کے ساتھ لیا جاتا ہے۔ اس لیے آپ سے درخواست ہے کہ اپنے ہم رویے کو بدلیں۔ اگر ہم نے آج اپنے رویے کو نہ بدلا تو یہ یقین کریں پھر ہمیں تباہی سے کوئی نہیں روک سکتا۔ اس لیے خدا را اپنے رویے کو بدلیں، اسکول کے ساتھ اپنے رابطے کو مضبوط کریں، اسکول کے ساتھ اپنے رابطے کو بہتر کریں، اور اس کا جو مقام ہے، اس کا جو مرتبہ ہے، اس کو اس جگہ پہ رکھیں۔ اگر ہم نے اتنا کام کر لیا تو ہم اپنے معاشرے کو تباہی سے بچا سکتے ہیں۔ اگر ہم نے نہ کیا تو پھر ہمیں یہ نہیں کہنا کہ وہ ہماری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں، پھر ہماری داستان نہیں بچے گی۔ اس لیے آئیے یہ عزم کریں کہ ہم نے پاکستان کو بچانا ہے۔ کس طرح بچانا ہے؟ تعلیم کو بچا کے۔ کس طرح بچانا ہے؟ تعلیم کو عزت دے کے۔ کس طرح بچانا ہے؟ استاد کو عزت دے کے۔ کس طرح بچانا ہے؟ تعلیمی ادارے کو عزت دے کے۔ اگر ہم نے یہ کام کر لیا تو اس کے بعد جو اہم بات ہے کہ یہ کام کرنے کے بعد ہم اپنے رب سے معافی مانگ لیں کہ یا اللہ پہلے ہم سے غلطی ہو گئی، ہم نے استاد کی عزت نہیں کی، ہم نے تعلیمی ادارے کی عزت نہیں کی، ہم نے اس کو مقام اور مرتبہ نہیں دیا، یا اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ ہو سکتا ہے ہمارے اس عمل کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہمیں اس آزمائش سے نجات عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بہت شکریہ۔